बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जोला पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान के साथ में हूँ मोहम्मद सालिम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल वक्तन फ़वक्तन हम K2 टेलीविज़न के ज़रिए से अपने मुल्की और मुकामी जितने भी नाज़रीन हैं उनके सामने लाने की कोशिश करते हैं, और आज भी गिलगित बल्तिस्तान के कुछ अहम मसाइल हम सामने लाना चाह रहे हैं। और इस वक्त गिलगित के अंदर अवामी एक्शन कमेटी का ग्रैंड जरगा चल रहा है और इसमें मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं, और गिलगित बल्तिस्तान को इस वक्त जो फौरी हल तलब जो मसाइल हैं उस हवाले से बातचीत हो रही है, मशावरत हो रही है। तो सबसे पहले है इस हवाले से हम अवामी एक्शन कमेटी के साबिक चेयरमैन मौलाना सुल्तान रईस से जानने की कोशिश करते हैं कि आज का जो प्रोग्राम है उसके अगराज मकासद क्या है और उनके नज़दीक कौन कौन से ऐसे बड़े मसाइल हैं जो फौरी तौर पर हल तलब। जो ग्रैंड जरगा है अवामी एक्शन कमेटी का, तो इसके ये कौन कौन से इश्यूज को फोकस कर रहा है? इस वक्त हमारे वैसे तो चार्टर ऑफ डिमांड में बड़े इश्यूज़ हैं गिलगित बल्तिस्तान से मुतालिक, लेकिन हाल में जो हमने 4 इश्यूज़ को हमने फोकस किया है उनमें गंदम सब्सिडी है, और जो अभी हुकूमत रेट बनाना चाह रही है या वफाक से जो कटौती की बातें चल रही हैं, एक ये है। दूसरा ये जो टैक्सेस का जो निज़ाम पिछले असम्बली से पास किया गया ये, और फिर साथ में आज आपको पता है बिजली के नरखों में जो इजाफा किया गया है उसको हमने इस चार्टर ऑफ डिमांड में रखा है। फिर चौथे नंबर पे हमने गिलगित बल्तिस्तान के हमारे मुस्तकबिल का जो कत्ल आम यहाँ एजुकेशन लेवल पे हो रहा है, वो मिसाल के तौर पर हमारा आज लोकल बोर्ड नहीं है, इम्तहानी बोर्ड नहीं है, एग्जामिनेशन बोर्ड हमारे पास मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से आज हमारे लोग इस्लामाबाद जाते हैं, वहाँ जाके एक नाम की करेक्शन कराना हो, अपने किसी ने जो है ना अपना पेपर रीचेक कराना हो, तो उसके लिए जिस बंदे के पास 100 रुपये फ़ीस देने के लिए नहीं हो 30,000 खर्च करके इस्लामाबाद कैसे जा सकते हैं। उस पर हमारा ये मुतालिबा है कि GB का लोकल बोर्ड बनना चाहिए, और जब तक लोकल बोर्ड नहीं बनता कराकुरम बोर्ड को दोबारा फ़ाल बनाया जाए, और जब लोकल आपकी कानून साज़ी मुकम्मल हो जाती है तो इस KIU बोर्ड को ही आप इंडिपेंडेंट बोर्ड डिक्लेयर करें ताकि लोकल बुनियादों पर हमारा एक बोर्ड बन सके। कराक्रम बोर्ड पहले से मुतनाज़ा है। साबिक सूबाई हुकूमत ने कराक्रम बोर्ड पर अदम एतमाद का इजहार किया और तमाम जो स्कूलों का जो उनके साथ जो राबता था वो डिसकनेक्ट किया, तो उस पर तो पहले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात हम बात कर रहे हैं कि तहफ़्फ़ुज़ात मुमकिन हो सकते हैं, अब इनमें दुरुस्तगी किसने लानी है? हुकूमत ने लानी है। हम ये कह रहे हैं कि कराकुरम यूनिवर्सिटी से पहले हमारा मुतालिबा इंडिपेंडेंट बोर्ड है, लोकल बोर्ड हमारा होना चाहिए। जब तक लोकल बोर्ड नहीं बनता आपके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करते हुए हमें इजी एक्सेस दिया जाए। अब इजी एक्सेस के लिए हमारे पास KIU से अगला सूबाई हुकूमत अलग भी बोर्ड बना सकती है, ज़रूरी नहीं है कि कराकुरम यूनिवर्सिटी का जो मुतनाज़ा बोर्ड है उसके साथ इलाक़ किया जाए। हम भी यही कह रहे हैं कि कराकुरम यूनिवर्सिटी से अगर आपकी नहीं बनती है तो अलग से बोर्ड, हमारा पहला मुतालिबा तो अलग बोर्ड का है, इंडिपेंडेंट बोर्ड का है। लेकिन अगर ये सूरज अगर साल लगता है, महीना लगता है, तो हम ये कहते हैं हमारे बच्चों को मजीद उस तरह, मेरे पास कई साइल आए हैं जो कहते हैं हमने अपने बच्चे के पेपर नाम चेंज कराने के लिए मैंने इस्लामाबाद जाना है, वहाँ जाके 20,000 रुपये खर्च करना है। तो इसलिए हम ये कहते हैं, और हम ये कहते हैं कराकुरम बोर्ड हमारे लिए कोई यूनिवर्सिटी किसी मिडिल मैट्रिक का सर्टिफिकेट जारी करता ही नहीं, वो ज़रूरत के तौर पे हम ये डिमांड कर रहे हैं कि कराकुरम के साथ हमारा वो जो है। सालिम साहब, ये K2 TV का शुक्रिया अदा करता हूँ। टैक्स लगाने के लिए जा रहे हैं, एक तो ये हम इसको जुल्म समझते, इस पे बात हो। दूसरा, ये हमारे पहाड़ों के पहाड़ बगैर किसी मुकामी लोगों से पूछे, जो हमारी नस्लों से हज़ारों सालों से हम यहाँ बस रहे गिलगित बल्तिस्तान के लोग, इनसे पूछे बगैर हमारे पहाड़ सरमाएदारों को फ़रोख्त कर रहे हैं, उसके ख़िलाफ़ बात हो रही है। उसके साथ यहाँ जो फाइनेंस एक्ट लग रहा है उसके ख़िलाफ़ बात हो रही है। यहाँ पे सबसे अहम बात, लोगों को भूखा मारने के लिए एक चीज़ की सब्सिडी रही थी, तो एक चीज़ की सब्सिडी मुतनाज़ा खत्ते के जो जितने भी दीगर सब्सिडीज़ थे उनको ख़त्म कर करके एक रह गई थी, उस सब्सिडी को ख़त्म कर रहे हैं। यहाँ पे जो अहम सवाल ये बनता है कि जो सब्सिडीज़ ख़त्म कर रहे हैं और नए टैक्स लगा रहे हैं वो किसके लिए लगा रहे हैं? आप जाके देखें, इतने बेरुख रेट हैं, कितनी इनकी शाखर्चियाँ हैं, इनके घरों के मरम्मत में कितने पैसे जा रहे हैं, इनकी गाड़ियाँ देखो, गाड़ियों के मरम्मत देखो, इतनी हैवी इन लोगों ने गाड़ियाँ रखी है कि इंसान का जो है ना अकल दंग रह जाता है। वफाक के अंदर के 22 ग्रेड का सेक्रेटरी के पास ऐसी गाड़ी नहीं है जो आपका एक 17 स्केल का UT असिस्टेंट कमिश्नर के पास एक गाड़ी है। वो कहाँ से? वो अवाम का खून से, वो पैसे अवाम के खून से उधर पैसे लगाए जाते हैं। हम ये कहते हैं कि ये जो टैक्स जो लगेगा उससे पहले इसकी कानून साजी हो,
और अवाम को सबसे पहले आईनी तौर पर खुद मुख्तार बनाया जाए। उसके साथ आपका ज़िली जो हुकूमतें हैं, लोकल हुकूमतें हैं, उनको खुद मुख्तार बनाया जाए। वो हर ज़िला खुद समझे कि मैं किस चीज़ पे अवाम को चलाने के लिए टैक्स लगाऊंगा। टैक्स के बगैर मुल्क नहीं चलता, हमें पता है, लेकिन आपने हक हुक्मरानी छीनी है, हक हुक्मरानी दी नहीं है, तो कैसे टैक्स ले जा रहे हैं? इस पे आलमी मुसल्लिमा उसूल है, उस उसूल का नाम है नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन। बगैर नुमाइंदगी के कोई मासूल नहीं ली जाएगी। यहाँ पे हमारी नुमाइंदगी नहीं है, न हमारा जनाब वाला, यहाँ तो हुक्मनामों के तहत चलाए जा रहे हैं। तो हुक्मरानों की अयाशी के लिए गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अपना टैक्स देने के लिए तैयार नहीं है। हुक्मरान अवाम का खून चूसना चाहते हैं, उसके खिलाफ अवाम शीशे पिलाई दीवार बनकर लड़ना चाहती है, और उसकी क़यादत अवामी एक्शन कमेटी कर रही है, जिसके अंदर अवामी वर्कर पार्टी एक भरपूर पार्टनर के तौर पे, इसके इत्तेहादी के तौर पे इसका हिस्सा है। और इस तरह मैं अपनी पार्टी की नुमाइंदगी करते हुए अवामी एक्शन कमेटी के साथ लड़ाई लड़ रहा हूँ। तो इस हवाले से हम मज़ीद स्टेक होल्डर के साथ बात करेंगे। मेजर रिटायर्ड इस्लाम शाह इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये तमाम तर जो साबिका अदवार में भी टैक्सेस की बातें होती रही, गंदम सब्सिडी का खात्मा के हवाले से, रेट बढ़ाने के हवाले से कोशिशें होती रही, तो एक सूबाई सेटअप भी यहाँ मिला है, गवर्नर भी है, वज़ीर-ए-आला भी है, तो ये नाकाफ़ी हैं। जैसे कि एडवोकेट साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आर्डर के मुताबिक हमें तमाम चीज़ें प्रोवाइड की जाए, हम टैक्स देने के लिए। आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो बहरहाल गिलगित बल्तिस्तान एक्शन कमेटी को थोड़ा सा इलाकाई जो मसाइल के ऊपर इस तरह इनके वो कारकर्दगी है, उसको मैं सबसे पहले तो खराज तहसीन पेश करूँगा। और इन मामलात के ऊपर जो टैक्सेस हैं या जो भी गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर खसूसी एक जो सदारती वो निज़ाम नाफिज है, तो इस सिलसिले में जो कुछ भी करना है वो यहाँ के अवाम की ख्वाहिशात के ऊपर होना चाहिए। ये हमारी गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को इस सिलसिले में हमारे जो भाई सियासी पार्टियों में हैं या हमारे दीगर जो मसाइल हैं, उनमें दरअसल असल बात यो है, वो ये है कि गिलगित बल्तिस्तान एक्सपोज्ड है मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान बांटने के लिए। तो यहाँ पे यही कोशिश करके मुख्तलिफ ग्रुपों में जिस तरह बांटा जा रहा है, उसका तोड़ मुझे नज़र यही आ रहा है गिलगित बल्तिस्तान एक्शन कमेटी ही कर सकती है। तो बाकी ये जो छोटे छोटे मसाइल हैं, ये टैक्सेस के ख़िलाफ़ या जो हमारे सब्सिडीज़ की ज़रूरत है, वो तो एक मतलब ज़मीनी मसाइल हैं। इनको अगर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस तरह के यकजान हुए, तो ये तो कोई बहुत छोटे इशूज़ हैं। तो लेकिन इससे भी बड़े मसाइल हैं जिनको हमने इस प्लेटफॉर्म पे उनकी मदावा करने के लिए जद्दोजहद करनी चाहिए। और उसमें सबसे अहम जो है वो ये है कि यहाँ के जो हमारे मुख्तलिफ उन ग्रुपों में बांटा जा रहा है, चाहे वो लिसानी हूँ, चाहे वो ज़बानी हूँ, चाहे वो फ़िरक़ावारियत या उस मकतब फ़िक्र के लिहाज से हूँ या ज़बान के मसाइल से, उन सब को छोड़ कर मिल्लत एक बनाएं। उसके बाद जो भी मसले होंगे उनको हल के लिए कोई बहुत बड़ी बात आपका नहीं कहने का मकसद है कि जब तक तमाम लोग यकजहती का मुजाहरा न करें, तब तक उनके मसाइल का हल जो है आसानी से नहीं होने वाला है। जी नाज़रीन, रेवेन्यू एक्ट के हवाले से, गंदम सब्सिडी के हवाले से और गिलगित बल्तिस्तान के तलबा और तालिबात के एक अलहदा बोर्ड के हवाले से यकीनन अवामी एक्शन कमेटी फोकस कर रही है, और इस हवाले से मशावरत का अमल जो है वो शुरू हो चुका है, और इस पर मज़ीद बातचीत होती रहेगी। तो इस वक्त हम कुछ और स्टेक होल्डर्स हैं जो गिलगित बल्तिस्तान के छोटे बड़े ताजिर हजरात हैं, कारोबारी हल्के हैं, और कुछ अवामी नुमाइंदे हैं, तो उनसे भी हम जानने की कोशिश करते हैं। तो हमारे साथ फजल रहमान साहब भी मौजूद हैं, और आप मेडिसिन का कारोबार भी करते हैं, और आप पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव भी हैं। तो आप बताएं कि इस वक्त हमारे बाज़ार जो है वो गैर मयारी अशिया खुर्दनों से भरे पड़े हैं, और
ادویات بھی جو ہے سب سٹینڈر اور غیر معیاری آ رہی ہیں. تو اس تمام تر صورتحال کا براہ راست اس کا اثر عوام پر پڑتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ. بات آپ کا درست ہے کہ گلگت بلتستان میں جو بھی چیز آتی ہے وہ 2 نمبر ہی ہوتی ہے. اس میں 20% جو 1 نمبر ہوگا، تقریباً 80% سب 2 نمبر ہے. یہ جو ہے سول سوسائٹی کا کام اور ایجمن تاجران کا کام نشندگی کرنے کا ہوتا ہے، واولا کرنے کا ہوتا ہے، بتانا ہوتا ہے، لیکن اس کا ایکشن لینا گورنمنٹ کے موقع میں بھی کام ہوتی ہے. لیکن میرے خیال میں آج تک بہت سے ایسے دکانداروں پر جرمانہ بھی ہو گیا ہے، ان کے کاروباروں پر جو ہے سیل بھی لگ چکا ہے، اور مزید جو ہے کارروائی تیز ہونا چاہے، وہ سخت ہونا چاہے. اور اس کے لیے جو ہے پنجاب سے گلگت آنے کے لیے تقریباً 24 گھنٹہ کا سفر ہوتا ہے. اس سفر کے دوران جو ہے ہمارا حکومت گلگت بلتستان کہاں سوئی ہوئے، میں وقت سے مطالبہ کروں گا کہ جو بھی ٹرک آتی ہے، جو بھی وہاں سے بلٹی آتی ہے، اس کو چیک کریں. یہ بلٹی کس کمپنی سے آتی ہے، کیا وہ کمپنی جو ہے رجسٹر ہے، کیا وہ کمپنی جو ہے گورنمنٹ کو کوئی ٹیکس دیتی ہے، کیا وہ کوئی ایسا کوئی 2 نمبر سے شامل نہیں. تو یہ یہاں پر جو ہے وہ چیک ان سے بیلنس کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. اگر وہ وہاں سے جس بھی کمپنی سے مال خریدتے ہیں، وہاں وہ کمپنی 1 نمبر ہوگا، مال میں 1 نمبر ہوگا، وہاں 2 نمبر ہوگا تو مال میں 2 نمبر آئے گا. تو وہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ عوام کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے، یا وہ ایجمن تجنا کی ذمہ داری نہیں ہوتی ہے. گورنمنٹ یہ کہتے ہیں وہاں پر ایک اوپر لیبل لگا کے لاتے ہیں کہ یہ 1 نمبر ہے، ہم کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے ہارٹ اٹیک، جس کے بعد جو ہے یورک ایسڈ، کسٹرول، یہ شوگر، یہ تمام پیشے تمام اس میں شامل ہے. کہ چاہے وہ میڈیسن ہو، چاہے وہ کھانا پینے سے ہو، اس کو جس کمپنی سے جو خریدا جاتا ہے، جو ڈیلر لاتا ہے یا جو کمپنی لاتی ہے، اس کو بینک چیک اینڈ بیلنس کیے جائیں تو میرے خیال میں گلگت بلتستان میں کوئی 2 نمبر چیز نہیں آ جائے گی. اس کے علاوہ جو ہے آپ گیس سلنڈر کا بات کرو کہ یہ مزید ٹیکس لگا رہے ہیں. جو گیس سلنڈر جو 1700 یا 1500 ملتا تھا یا 1700 ملتا ہے، ابھی وہ تقریباً 4-5 ہزار کے جا رہا ہے. تو آپ یہ سوچو کہ غریب بندہ کیا کرے گا، کیا آگ جلائے گا، کیا کھائے گا. میں نے بہت سے ایسے گھروں کو بھی دیکھا ہے جو ملک پہ خریدنے کی گنجائش نہیں ہے، وہ شام کو خشک روٹی سے، چائے سے روٹی اپنے دن گزارا کرتے ہیں. تو یہ مزید ٹیکس لگانے کے بعد یہ میرے خیال میں ہمارا گلگت بلتستان ذاتی ہوگی، ورنہ ہم دینے کے لیے تیار ہے. البتہ ہم رنوں کے خلاف بھی نہیں ہیں. تاجروں کی زبانیں، تاجروں کے مسائل، اور اس حوالے سے مذاکرات کا سلسلہ بھی آگے جاری ہے. اور مزید اس حوالے سے مومن مغل صاحب آپ کیا کہیں گے؟ یہ ٹیکس لگے گا تو سب سے پہلے جو ہے پراپرٹی والے، جو ادھر دکانیں ہیں، پراپرٹی والے ہیں، گاڑی والے ہیں، تو ان سب کو ملا کے ہم لاسٹ ایسا ایک کال دیں گے جس میں جو ہے نا، اس میں پیا جام بھی ہوگا، شٹر ڈاؤن بھی ہوگا. سارے لوگ ہیں مختلف پروون سے، مختلف جگہوں سے، ضلعوں سے باہر نکلیں گے، ایسا ایک احتجاج کریں گے، ہم سب مل کے کریں گے. جی ناظرین، ہفتہ 10 دنوں کے اندر تاجر برادری اور باقی جو جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں، یہ کوئی واضح لاہ عمل جو ہے وہ کا اعلان کر سکیں گے. اس وقت مذاکرات کا عمل جاری ہے. بلتستان میں جو بھی اشیاء خوردونوش آتے ہیں گلگت بلتستان کے اندر، تو یہ زیادہ تر جو ہے لو کوالٹی کی آتی ہے. ہر تاجر کی گارنٹی میں بھی نہیں دے سکتا ہوں. زیادہ تر 2 نمبر اشیاء جو ہے نا، وہ گلگت میں سائڈ کے ایریوں میں فروغ ضرور ہوتا ہے، لیکن یہ راستے میں پکڑنا چاہے. یہ بصری بیرل ہے، ادھر جو ہے فوڈ اتھارٹی کا کوئی ادھر چیک اینڈ بیلنس ادھر ہونا چاہیے. گلگت میں جب فوڈ لیبارٹری ہی نہیں ہے تو آپ یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ یہ اشیاء خوردونوش 2 نمبر ہے، یہ 1 نمبر ہے، یہ 3 نمبر ہے. ادھر تو ایسا نظام نہیں ہے. کوئی بھی سمپل چیک کرانے کے لیے ادھر سے لاہور بھیجنا پڑتا ہے، لاہور سے کوئی 15 دن بعد جو ہے وہ ٹیسٹ رپورٹ ادھر آئے گی. تو اس حوالے سے ہم نے بہت ساری کوشش کی تھی کہ یہ فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کے حوالے سے، تو انفارچونیٹلی کرونا کا ٹائم تھا، تو ایک خرم آغا چیف سیکریٹری تھے، ہمارے دوست بھی تھے، تو اس نے وعدہ بھی کیا تھا ہم اس میں آپ کو فیسبلٹی میں ہم یہ رکھتے ہیں، انشاءاللہ بن جائے گا. تو چلیں، آپ نے تسلیم کر لیا گلگت بلتستان کے جو بازار ہیں وہ محفوظ ہاتھوں میں نہیں ہیں. اشیاء خوردونوش سب سٹینڈر اور غیر معیاری اشیاء خوردونوش یہاں پر موجود ہے، اور اس کا کاروبار بھی چلتا رہتا ہے، اور سب سے زیادہ شور بھی اس ٹائپ کے لوگ اٹھاتے ہیں کہ ہم پر ٹیکس کیوں لگتا ہے. آج تک حکومت نے مختلف سٹیک ہولڈرز نے ان سے یہ نہیں پوچھا کہ آپ غیر معیاری سب سٹینڈرڈ چیزیں کیوں بیچتے ہیں. تو رفیق صاحب، آپ کے سامنے موجودہ حکومت سمیت سابقہ حکومتوں کی کارکردگی سامنے ہے. ہمارے علاقے کے بیک ورڈ علاقہ ہے، ہمارا ہارڈ علاقہ ہے. یہاں کے جو غریب لوگ ہیں ان کی طرف کوئی بھی نہیں سوچتا. اب یہاں پہ ایسے گھر بھی ہیں جن کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ وہ صبح کھاتے ہیں تو شام کا ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ہمیں رات کو روٹی ملے گی یا نہیں ملے گی.
تو हुकूमत वक्त का ये काम है कि वो देखे, क्योंकि आपने सुना होगा कि हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का के ज़माने में ये बात हुई थी कि भाई अगर मेरे स्टेट में, मेरे इलाके में अगर एक कुत्ता भी भूख से या प्यास से मर जाता है तो उसका जिम्मेदार खलीफा था। तो ये भी हम वो उस वक्त खलीफे होते थे, इस वक्त कोई प्राइम मिनिस्टर है, कोई चीफ मिनिस्टर है, कोई चीफ सेक्रेटरी है, मिनिस्टर्स हैं, तो ये इनके जिम्मेदार हैं। अगर कोई बंदा रात को भूखा सोता है, कल को उसी ने जिसने ये जो हुकूमत ये चला रहे हैं ये इसके जिम्मेदार हैं। यहाँ पर आप हॉस्पिटल्स चले जाएं, बच्चों से भरे हुए हैं। वजह क्या है सर? पानी हेपेटाइटिस बी और सी का मौजब बन रहा है। ना कोई फिल्टर प्लांट सही काम कर रहा है, ना कोई ऐसा गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा एक प्लांट लगाया गया जहां से पानी शहर को सप्लाई हो और वो बिल्कुल साफ सुथरा, वो भी नहीं। अब आज ही कोई पानी ले जाके टेस्ट करा लें तो आपको पता चलेगा कि इसमें कितने जरासीम है। आपको याद होगा, आप ही के प्लेटफॉर्म से मैं था, मोमी मुगल साहब थे, अच्छा गनी भाई थे, रमजान साहब थे। इसी बात पर हमने यही किया था, यहाँ पे 2 नंबर एशिया के बारे में जो पूरी दुनिया में वायरल हो गया था। आपको शायद याद हो, आज से 6-7 महीने पहले की बात है। बार बार वो दिखा रहे थे कि भाई यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में 2 नंबर एशिया जो है ना सप्लाई होती है। उसकी वजह क्या है सर? कि हमारे इलाके के लोग गरीब हैं, वो 1 नंबर चीज अफोर्ड नहीं कर सकते, तो लाजमी बात है वो डालडा ढूंढेंगे जिसमें उसको 10-20 रुपए का फर्क महसूस होगा। वो 10-20 रुपए अपने बच्चे के किसी और दवाई के लिए लगा लेगा या किसी कपड़े के लिए लगा लेगा। वो इस हिसाब से वो खुद भी उस 2 नंबर चीज को खाने के लिए मजबूर है। तो इन सब का जवाब हाकिमुल वक्त देगा। इस वक्त जो हमारे नॉर्दर्न एरियाज गिलगित बल्तिस्तान का जो वजीर आला है ये जिम्मेदार है सर। इसको सोचना चाहिए कि जैसे आपके बच्चे हैं इसी तरह गरीबों के बच्चे भी हैं, इनका ख्याल रखें। इनके लिए एक ऐसा फंड मुकर्रर किया जाए कि गरीब बच्चे रात को भूखे न सो सकें। दूसरी बात रही टैक्स की, हाँ हम सफाई के लिए फीस देने के लिए तैयार हैं, लेकिन लफ्ज टैक्स के नाम से हम देने के लिए, हाँ वो ये कहें सफाई निस्फ ईमान है, कीमत में कोई ऐसा वो बना ले, सर्विस चार्जेस, हाँ सर्विस चार्जेस लगा लें जो हम देने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसमें टैक्स नाम का लफ्ज हम इस्तेमाल करवाने के लिए तैयार नहीं। बहुत अच्छी बात है। चलें, ताजरून ने टैक्स की बजाय सर्विस चार्जेस के नाम पर सफाई को मेंटेन रखने के लिए, ये बिल्कुल आपकी बात सही है। तो हमारे साथ गनी साहब भी मौजूद हैं। गनी साहब, ये तमाम तर मसाइल के बारे में आप क्या कहेंगे? बस जी, ये भाइयों ने तो बहुत अच्छी बातें की हैं, तो वही बातें हैं जैसा कि सफाई टैक्स का हवाला देकर बात हो रही है। तो हमने देखा है कि अमूमन ये मेन रोड साफ करते हैं, वो कुछ सुबह सवेरे मुंह छुपा कर ना बड़े बड़े झाड़ू लेकर कुछ लोग आते हैं, सुबह सवेरे नमाज के वक्त वो रोड साफ करते हैं। शहीद मिलत रोड में मैंने देखा, ये अस्पताल रोड में देखा, आगे ये थाना रोड में, लेकिन किसी मार्केट में वो लोग हमने नहीं देखे हैं। रोड मार्केटों में कोई सफाई नहीं होती है। मार्केटों के अंदर हमने खुद अपने ग्रुप रखे हैं, फी दुकान 20 रुपए 30 रुपए हम देते हैं और वो सफाई करते हैं, डेली हम उनको पैसे देते हैं, तो हम तो अपनी सफाई कर रहे हैं। चलें, आप और उनके माबेन जब ये डायलॉग का सिलसिला चलता रहेगा तो फिर ये सारे आप सब जो है किसी एक नतीजे तक पहुंचेंगे कि आप लोग इसके फाइनल जो है सोल्यूशन क्या होगा। तो ये हमारे बाजार गैर मयारी और सब स्टैंडर्ड चीज़ों से कब पाक होगा और कब लोगों को खाने पीने की चीज़ ओरिजिनल मिलेगी? इसमें जनाब अली सबसे पहले गवर्नमेंट का इंतजामिया का तवज्जो होना जरूरी है। मतलब इंतजामिया का इस वक्त कोई तवज्जो नहीं है, क्योंकि आज तक अगर एक ऐसे आता है उसका फर्ज बनता है कि भाई वो कश्मीरी बाजार में आ जाए, पूछे आपको कोई तकलीफ तो नहीं है, राज्य बाजार में जाए पूछे दुकानदारों से कोई तकलीफ तो नहीं है, वो पूछते ही नहीं है। वो ऐसे आते हैं जैसे ये मतलब यहाँ के शहंशाह हैं, मसाइल क्या है उनके बारे में उनको इल्म ही नहीं। अगर वो हमसे पूछेंगे तो हम उनको मसाइल बताएंगे। भाई देखो, अभी कश्मीरी बाजार में दुनिया की गाड़ियां खड़ी हैं, लोग कहते हैं ये हमारा पार्किंग की जगह है, और ऐसे भी तस्लीम कर रहा है आजकल कि ये पार्किंग की जगह है, हालांकि पार्किंग आज तक नहीं थी वहाँ। लोगों की गाड़ियां खड़ी करने के लिए हम कश्मीरी बाजार वाला तो जिम्मेदार नहीं है। अब वहाँ बेचारे गरीब रेड़े लगाते थे, हमने तो उनको भी भगाया। हमने कहा जनाब अली ये बाजार में ये तकलीफ होती है लोगों को आने जाने में, खरीदारों को तकलीफ होती है जी, तो आप खाली कर रहे। उन लोगों ने खाली भी किया,
لیکن اس کے باوجود ابھی یہ صاحب جناب والی وہ گاڑیوں کو نہیں اٹھاتا ہے. ان کو چاہے کہ اپنی پارکنگ کا جگہ بنایا جائے، ان کو پارکنگ کی جائے. اور اس کے علاوہ بازار میں پورے گلگت میں آپ دیکھیں کہیں انتظامیہ نے کوئی واش روم بنائے ہیں؟ کہیں بھی واش روم نہیں ہے. اگر ایک سیاح آتی ہے، دو عورتیں آتی ہیں، ان کو اگر کوئی مطلب حاجت ہوتی ہے تو وہ کیا کریں گی؟ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم نے چیف سیکرٹری کو اس بارے میں بتایا کہ جناب واش روم ہونا چاہے، تو اس نے کہا کہ ہنزے میں ہم نے 2 واش روم بنائے تھے، اس میں پتھر پڑے تھے، وہ کموڈ بھی خراب ہو گئے تھے. میں نے کہا جناب اس کا طریقہ یہ ہے، آپ ایک جگہ میں 10 واش روم بنوائیں، دوسری جگہ میں 10 واش روم بنوائیں. اس میں ہماری مسیح برادری کے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، وہ ٹھیکہ لیتے ہیں، باقاعدہ 10-10 روپے لے کر وہ مطلب وہ کرائیں گے، اور پھر اس کی صفائی کے وہ ذمہ دار ہوتے ہیں. لوگوں کی ضرورت بھی پوری ہوگی، ان کی آمدن کا ایک ذریعہ بھی بنے گا. آمدن کی وہ بھی ہوگی، ذریعہ بھی ہو گیا. تو اس لیے ہم یہ آپ کی وساطت سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی کم از کم 100 واش روم پنیال روڈ سے لے کے جوٹیال تک مارکیٹوں میں سرکاری واش روم ہونے چاہیے. جی ناظرین، ہم نے گلگت بلتستان کے جو تاجر حضرات ہیں ان سے ہم ان کے اپنے مسائل بھی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو عوامی مسائل ہیں جو ان سے جڑے ہوئے ہیں اس حوالے سے بھی ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے اپنے مراحت تو لیے، ہمارے گزارا نہیں ہوتا ہے کہ مہنگائی ہے، اپنے مراحت گزرا وہ لے رہے ہیں. ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہم زیادہ آپ کی ٹائم نہیں لے رہے ہیں. آپ کیا کہیں بحیثیت تاجر؟ میں تو کشمیری بازار کا صدر ہوں، اور میں بحیثیت ایک تاجر یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ظلم ہے. کوئی بھی ہمارے ساتھ کوئی مشاورت نہیں کی ہے. اس کے علاوہ کافی چیزیں ہیں جس پہ حکومت جو ہے دلچسپی نہیں لے رہی ہے. یہ جبکہ 11.8 kg کا سلنڈر 2375 روپے کے نیچے ہے، جبکہ ادھر 3500 روپے کا دے رہے ہیں. اتنا ڈفرینٹ تو آیا کہ حکومت کو بھی چاہیے کہ نیچے کے ریٹس بھی لے اور ادھر کی لے. چلے 100 200 300 روپے کا فرق آتے، چلو کوئی ماننے کی بات ہے. اب آپ خود اندازہ لگائے 3500 اور 2375 روپے میں، یہ تو میکسیمم 11 ساڑھے 1200 روپے کا فرق آتا ہے. اسی طرح ہر چیزیں، کافی چیزیں ہیں جو اس پہ ہم ٹیکس بھی دے رہے ہیں. جتنی آپ گھر کو کوکنگ آئل لے جاتے ہیں، میڈیسنز لے جاتے ہیں، کوئی بھی چیز آپ لے جاتے ہیں، آپ اس پر دیکھیں باقاعدہ ٹیکس لگا ہوا ہوتا ہے. تو صرف یہ اب اتنا ظلم، اور آئے تقریباً یہ کوئی 1.5-2 سال ہو گئے کہ ہمارا کاروبار بالکل آخری دانے پر ہے. کتنے جو ہیں ہمارے دکاندار جو ہیں کشمیری بازار سے 5-6 دکاندار چلے گئے. خدا را حکومت وقت کو بھی ہم یہ التجا کرتے ہیں کہ ان تاجروں کا بھی خیال رکھیں. یہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی ہیں کی مانند ہیں، آپ ان کو کمزور کرو گے تو آپ آٹومیٹک کمزور ہو جاؤ گے. تو ہم ان سے یہ التجا کرتے ہیں کہ یہ ظالمانہ ٹیکس جو ہے اس کو ختم کیا جائے. اور اس کے علاوہ جو صفائی کے نام پہ میرے اپنا بازار ہے، میں نے اپنے جو ہے صفائی کے بندے خود رکھے ہوئے ہیں. ہم روزمرہ کی بنیاد پہ ان کو پیسے بھی دیتے ہیں اور گندگی ہٹاتے ہیں. ہم تو اس ٹیکس دینے سے مستثنا ہیں کیونکہ ہم نے اپنے بندے خود رکھے ہوئے ہیں. تو بقایا یہ ہے کہ اور بھی جو ہمارے تاجر بھائی ہیں جن پر جو یہ ظلمانہ ٹیکس لگا رہے ہیں، اس سے پہلے بھی بینکوں پہ ٹیکس لگائے انہوں نے، وہ بھی ہم نے 1 لاکھ کے پیچھے جو ہے 250 روپے بڑا ظلم کیا. وہ بھی ہم پر بڑا ظلم ہوا کیونکہ یہ پچھلے سال لگایا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے اس کو ادھر سے ختم کیا گیا. لہٰذا ہم ابھی بھی حکومت وقت سے یہ التجا کرتے ہیں کہ یہ جو آپ کی صفائی کے نام پہ بھی ٹیکس کہتے ہیں اس کو بھی ختم کیا جائے. آپ کی جو تنخواہیں آپ جو بڑھا رہے ہیں اس کو 10% کم کر کے وہ ان جو صفائی والے جو جتنے ورکر ہیں ان کو وہ تنخواہیں دی جائے. سب سے پہلے تو ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ K2 چینل ہمیشہ سے گلگت بلتستان کے مظلوم عوام کی جو دادرسی کو اجاگر کرنے کی اپنی سی کوشش کر رہا ہے. جتنا ہم جمع ہوتے رہے، جتنا ہم نے ریکویسٹ کی، اتنا ہی گورنمنٹ نے ہمیں نظر انداز کیا. اب معاملہ کچھ اس طریقے کا ہے کہ اب کسی اور ایشوز پہ بات ہونے جا رہی ہے. تو اب جو احتجاج ہوگا، اس احتجاج میں سبسڈی، اچھا ٹیکسز، لینڈ ریفارم، اس سے بھی آگے احتجاج ہوگا. K2 ٹی وی کا میں بہت مشکور ہوں، اور بالخصوص عیسیٰ صاحب آپ کے ہم خصوصی مشکور ہیں کیونکہ آپ ہمیشہ جب بھی اس قسم کے ایونٹس ہوتے ہیں اور دیگر بھی ہر ایشو کو گلگت بلتستان کے حوالے سے آپ ہمیشہ سر فہرست رہ کر اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے. اس کے بعد چونکہ گلگت بلتستان تاریخی لحاظ سے اور سیاسی جو اس کا ایک تاریخ ہے، جغرافیائی جو ایک تاریخ ہے، ان تمام حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے جب تک کہ حقائق پر مبنی فیصلے، بولڈ اسٹیپس نہ لیے جائیں،
اور بولڈ سٹیپس یہی لینے ہیں کہ جیسے آج عوامی ایکشن کمیٹی آج پورے گلگت بلتستان میں گرینڈ جرگہ ہم کر رہے ہیں آگے احتجاج کے حوالے سے، تو وہ احتجاج سلیکٹڈ نہیں ہوگا جیسے کہ پہلے پروگرامز ہوا کرتے تھے ڈائریکٹڈ اینڈ سلیکٹڈ. کوئی پروگرام ڈائریکٹڈ نہیں ہے، کوئی پروگرام سلیکٹڈ نہیں ہے. عوام امڑ کے نکلنے کے لیے تیار ہو چکی ہے کیونکہ 74 سالہ جعل سازیوں کو گلگت بلتستان کے لوگ سمجھ چکے ہیں. اب یہاں مسئلہ یہ ہے کہ جو ٹیکسز لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک ریونیو ایکٹ، گلگت بلتستان اسمبلی کو یہ اختیار کس قانون نے دیا ہے؟ ان کو کس نے یہ اختیار دیا ہے کہ ایک متنازع علاقے کے اوپر ٹیکس لگانے کا ایکٹ پاس کریں اسمبلی سے؟ جو یہ کرنے جا رہے ہیں، یہ قوم اتنی بے وقوف نہیں ہے. یہ قوم قانون بھی قانون دانوں کے برابر سمجھنے لگی ہے. اب ہوگا کیا؟ اب یہ ہوگا کہ اس گرینڈ جرگے کے بعد ہم لائے عمل طے کریں گے. طے کرنے کے بعد گندم سبسڈی میں کٹوتی پلس دیگر جو 28 ہماری بنیادی ضروریات خوردنوش کی چیزیں ہیں جن پہ سبسڈی غصب ہے آلریڈی 40-50 سال سے. بھٹو کے دور کے بعد سے وہ سب ختم ہو گیا ہے. بھٹو کے دور میں وہ سبسڈیز تھیں، اس کے بعد جو ان کو ختم کیا گیا ہے ان تمام سبسڈیز کو پلس گندم پہ ابھی جو شب خون مارا گیا ہے اس کو بحال کرنے کے لیے، اور ریونیو ایکٹ کا جو بل پاس کیا گیا ہے اس کو ریورس کرنے کے لیے، اور خالصہ زمینوں کی ملکیت کو عوامی ملکیت تسلیم کرانے کے لیے سیسہ پلائی ہوئی دیوار بن کر گلگت بلتستان کی مرد، عورت، بچہ، بوڑھا سب کو لے کے اس دن تک روڈوں میں بیٹھیں گے جس دن تک ہماری یہ تینوں مطالبات تسلیم کر کے وفاق ہمارے ساتھ معاہدہ نہ. جی ناظرین، آج کے حوالے گلگت بلتستان میں اتنا کافی ہے. اگلے پروگرام میں کچھ اور مسائل کے ساتھ ہم آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے. یہاں پہ پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.